स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं मुहर्रम सफर उम्रा प्री बुकिंग शुरू हो चुकी है। सिर्फ 74,000 का स्पेशल ऑफर प्राइस, लिमिटेड सीट्स। अस्सलामुअलैकुम, आदाब। मैं हूं अब्दुल कादर और आप देख रहे हैं BBN स्पीड न्यूज। आइए 5 मिनट में जानते हैं 23 मार्च की 25 खबरें। माह रमज़ान के दौरान मस्जिद अल हरम मक्का मुकर्रमा और मस्जिद नबवी मदीना मुनव्वरा में 3 करोड़ 38 लाख इफ्तार पैकेट्स किए गए तकसीम। रोज़ेदारों की खिदमत पर तवज्जो, हुकाम ने जारी किए आदद व शुमार। सऊदी अरब और UAE में कई मकामात पर हल्की से शदीद बारिश, कई शहरों के लिए जारी किया गया रेड व ऑरेंज अलर्ट। सऊदी के तबुक के जबल अल लौस पर बर्फबारी, सहराए अरब सफ़ेद चादर में लपेट गया। खलीजी मुल्क ओमान में अचानक हुई बारिश से आया सैलाब, मची तबाही, कार बह जाने से 4 अफराद हलाक, 2 हिंदुस्तानी भी शामिल, मस्कत समेत कई शहर ज़ेर-ए-आब। ईरान पर बमबारी के दरमियान गजा में इसराइल की जानिब से किया गया खतरनाक फिज़ाई हमला, 4 फ़लस्तीनी शहीद, 3 महलूकीन का हमास ज़ेर क़यादत पुलिस फोर्सेस से था ताल्लुक़। अमेरिकी व इसराइली खुफिया इदारों की जानिब से ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह मुज्तबा ख़ामेनी की शिद्दत से तलाश जारी, हर सिग्नल को किया जा रहा ट्रैक, नौरोज़ पर इम्कान ख़िताब की भी थी मुंतज़िर। ईरानी हमलों से इसराइल को दूसरा बड़ा झटका, ईरान के क्लस्टर वार्ड मिसाइल हमले से इसराइल का आयरन डोम तबाह। अब अस्कलान और किरेत गेट्स निशाने पर ईरानी बैलिस्टिक मिसाइलों से इसराइल में तबाही और हलाकतों की इत्तलात। ईरान के मिसाइल हमलों से इसराइली PM खौफजदा, यूरोपीय ममालिक से जंग में शामिल होने की अपील की, ईरान को बताया आलमी खतरा, आला ईरानी कायदीन को निशाना बनाने में शिद्दत लाने की कही बात। अब हुर्मस में ईरान की नई पॉलिसी, हुर्मस से गुजरने वाले जहाज़ों पर $2 मिलियन का आयद किया टूल फीस। ईरानी सदर ने कहा, अब हुर्मस दुश्मन ममालिक को छोड़कर सबके लिए है खुला। यूरोप तक पहुंच सकते हैं ईरानी मिसाइल, इसराइली फौज का दावा, बर्लिन, पेरिस और लंदन भी मुमकिना निशाने। ड्यूमना और इराद मिसाइल हमला, न्यूक्लियर मरकज के करीब सूरत हाल तशवीश। कतर के साहिल पर हेलीकॉप्टर हुआ हादसे का शिकार, 7 अफराद हलाक, टेक्निकी खराबी की वजह पेश आया हादसा, किसी फौजी कार्रवाई के अंदेशे मुस्तरद, ओहदेदारों ने दिया जवाब। न्यूयॉर्क के ला गार्डिया एयरपोर्ट पर तैयारा एक ट्रैक्टर से टकरा गया, दोनों पायलट्स की मौत, ट्रक ने फौरी रुक जाने, एयर ट्रैफिक कंट्रोल की बार बार हिदायत को किया नज़रअंदाज, हुकाम ने किया तहक़ीक़ात का आगाज़। मगरबी एशिया कशीदगी के बीच हिंदुस्तान को बड़ी राहत, रूसी तेल बरदार और अमेरिका से LPG टैंकर पहुंचा भारत। अब हुर्मस बहरान के बावजूद हिंदुस्तान की सप्लाई मुस्तहकम। हिंदुस्तान की स्टॉक मार्केट में फिर आई खतरनाक गिरावट, हफ्ते के पहले दिन 1 घंटे में सरमायाकारों को हुआ 12 लाख करोड़ रुपए का नुकसान, तमाम सेक्टर्स के शेयर्स हुए मुतासर। मिडिल ईस्ट क्राइसिस के दरमियान वज़ीर-ए-आज़म मोदी की ज़ेर सदारत हंगामे इजलास, तवानाई सप्लाई बिला तातिल रखने की हिदायत, तेल, गैस व बिजली की फराहमी का तफसीली जायजा। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी के नाम एक और नया रिकॉर्ड, तवील तरीन मुद्दत तक हुकूमत के सरबराह रहने का एजाज़ हासिल, अमित शाह समेत तमाम बड़े भाजपा कायदीन ने दी मुबारकबाद। फिरका परस्ती का समाज में बढ़ता हुआ जहर, दिल्ली में मुसलमान ग्राहक को गाड़ी में बिठाने से रैपिडो ड्राइवर का इनकार, कहा मेरी गाड़ी में मुसलमानों को बैठने की इजाजत नहीं, कंफर्म बुकिंग के बावजूद ड्राइवर का इनकार। केरला असेंबली इलेक्शन में बीजेपी को इस बार भी कोई सीट हासिल नहीं होगी, पार्टी को 0 पर इक्तफा करना होगा, CM विजयन का बयान, कहा कम्युनिस्ट इत्तेहाद को हासिल होगा इख्तिदार। अदाकार से सियासतदान बनने वाले विजय की पार्टी ने पुदुचेरी में भी असेंबली इलेक्शन लड़ने का किया फैसला, तमाम 30 सीटों के लिए पार्टी उम्मीदवारों का हुआ ऐलान, किसी भी जमात से इत्तेहाद न करने का फैसला। वेस्ट बंगाल असेंबली इलेक्शन में AIMIM और हुमायूं कबीर की पार्टी का इत्तेहाद, सदर मजलिस असदुद्दीन ओवैसी का ऐलान, 25 मार्च को मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस। नासिक में ढोंगी बाबा अशोक हिरात गिरफ्तार, आबरूरेजी और बड़े माली फ्रॉड के इंकशाफात, जाली सांप समूहन और तोहम परस्ती का जाल, अशोक ने अकीदतमंदों को लगाया लाखों का चुना।
حیدرآباد کی ترقی میں کلیدی کردار، ہائی ٹیک سٹی اور آئی ٹی اداروں کا قیام، چندر بابو نائیڈو کا دعویٰ، کہا حیدرآباد کو بنایا عالمی شہر، شمشاباد ایئرپورٹ اور ٹرپل آئی ٹی کا بھی کیا ذکر۔ مشرق وسطی کشیدگی کے اثرات، تلنگانہ میں کھاد کی قلت کا خدشہ، سی ایم ریونت ریڈی کا انتباہ، کسانوں کو مشکلات سے بچانے مرکز سے اضافی یوریا کی مانگ۔ سرکاری ملازمین کو حکومت سے بقایا جات کی فوری اجرائی کا مطالبہ، حکومت پر لاپرواہی کا الزام، BRS ارکان اسمبلی نے کیا تلنگانہ اسمبلی سے واک آؤٹ۔ حیدرآباد کے چادرگھاٹ علاقے میں پولیس کی بڑی کارروائی، ممنوع اسٹیرائڈ انجیکشن فروخت کرنے والے ریکٹ کا پردہ فاش، 2 ملزمان گرفتار۔ ایران اسرائیل جنگ کے درمیان سونے کی قیمت میں کمی کا سلسلہ جاری، 1,45,600 روپے فی تولے پر پہنچی 24 کیرٹ سونے کی قیمت، 22 کیرٹ سونے کی قیمت گنیش اینڈ کمپنی جویلرز کی پیشکش، 22 کیرٹ 1,24,300 روپے فی تولہ، جبکہ پیور چاندی 2,35,000 روپے فی کلو درج۔ آج کے لیے BBN اسپیڈ نیوز سے اتنا ہی۔ ہمارے چینلز کو سبسکرائب، فالو، ویڈیوز کو لائک اور اپنے نیٹ ورک میں شیئر کرتے ہوئے ہمارا ساتھ دیں۔ پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔ محرم سفر عمرہ پری بکنگ شروع ہو چکی ہے، صرف 74,000 کا اسپیشل آفر پرائس، لمیٹڈ سیٹس، روح کو سکون، ایمان کو تازہ کر دینے والا ایک مبارک سفر، امت مسلمہ کے لیے ایک بے مثال موقع۔ ڈیلکس عمرہ پیکج صرف 81,000 اور 89,000 روپیز میں، سپر ڈیلکس VIP عمرہ پیکج صرف 1,12,000 روپیز میں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ پہلا عمرہ معلم کی نگرانی میں، دوسرا عمرہ مسجد جرانہ سے، سب کچھ عالم دین کی رہنمائی میں۔ مکہ 5 سٹار 3 سٹار ہوٹلز صرف 300 میٹرز پر، مدینہ 4 سٹار 3 سٹار ہوٹل صرف 100 میٹرز کے فاصلے پر، AC روم اکوموڈیشن، ویزا، ٹکٹ، روزانہ 3 وقت حیدرآبادی ذائقے دار کھانے، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ اور ہینڈ بیگ بالکل مفت، تجربے کار گائیڈ کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم، ریاض الجنہ کی نماز کا اپوائنٹمنٹ، ڈائریکٹ فلائٹس۔ اس کے ساتھ ساتھ ابراڈ فارن وزٹ ویزا کی سہولت بھی دستیاب ہے، UK اسٹوڈنٹ ویزا، بیسٹ یونیورسٹی سکسیس گارنٹی، فارن وزٹ ویزا کی فاسٹ سروس اویلیبل ہے، لینڈ پیکج اور کلاک ٹاور ہلٹن عمرہ انڈیویجول پیکج بھی دستیاب ہے۔ ایک ضروری اعلان، حج 2026 شفٹنگ پیکجز 30 ڈیز 5,50,000 روپیز میں، بکنگ جاری ہے۔ وزٹ کریں حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، بلہ گڑا بسائڈ مارول پیلیس، سبحان کالونی، حیدرآباد۔ فرسٹ برانچ آفس بیگم پیٹ اولڈ ایئرپورٹ روڈ نیئر کمس ہاسپٹل، حیدرآباد۔ سیکنڈ برانچ آفس پلر نمبر 213 NQ پلازا بسائڈ مدرسہ فیض القرآن، ہیپی ہومز کالونی روڈ، راجندر نگر، حیدرآباد۔